अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर रीरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज मेरा जो टॉपिक है वो एक्जिमा के हवाले से ही है। लास्ट टॉपिक में मैंने आपको बताया था कि एक्जिमा जो है वो क्या है, उसके कॉजेज़ क्या हैं, उसके साइन और सिम्टम्स क्या आते हैं और किस तरह वो ट्रिगर करता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक्जिमा का ट्रीटमेंट बताऊंगी कि होम्योपैथिक में हम किन अद्वियात को इस्तेमाल कर कर एक्जिमा का इलाज करते हैं। अब हम आते हैं अपनी होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। तो हमारे पास होम्योपैथी में बेहतरीन मेडिसिन हैं जो हम एक्जिमा के लिए इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको कुछ टॉप ग्रेड मेडिसिन के नाम बताती हूँ जो एक्जिमा में इस्तेमाल की जाती हैं। कुछ वो मेडिसिन हैं जो इंटरकरंट रेमेडी के तौर पर इस्तेमाल की जाती हैं। कुछ मेडिसिन को हम कॉन्स्टिट्यूशनली इस्तेमाल करते हैं। तो आप इन मेडिसिन के अलावा भी अगर आपको समझ आती है कि दूसरी मेडिसिन हैं जो एक्जिमा में इस्तेमाल हो सकती हैं, आप उन मेडिसिन का इस्तेमाल कीजिए। तो सरफेस जो हमारी मेडिसिन है जो एक्जिमा के लिए इस्तेमाल होती हैं वो सोराइनम और सल्फ़र हैं। दोनों इंटरकरंट रेमेडी के तौर पर भी इस्तेमाल होती हैं। दोनों का अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन है कि बिस्तर की गर्मी से और रात के वक्त इलामात जो है बढ़ जाती हैं, और सल्फ़र के मरीज़ की इलामात जो होती हैं और जो सोराइनम के मरीज़ की इलामात होती हैं वो हमेशा बिस्तर की गर्मी से बढ़ जाती हैं। स्किन इनकी अनहेल्दी होती है, मैले कुचैले दिखते हैं, नहाने धोने से इनको नफ़रत होती है, और जो है इनकी इलामात जिस तरह मैंने आपको बताया कि बिस्तर की गर्मी से जो है वो बढ़ जाती हैं। तो वहाँ पर आप सोराइनम को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप सल्फ़र को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन है ग्रेफाइट, जो कि एक्जिमा में इस्तेमाल होती है। और ग्रेफाइट्स को मैं अद्वियात की ज़्यादा तफसील में नहीं जाऊंगी, मैं सिर्फ आपको उनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम ही बताऊंगी। तो ग्रेफाइट्स में ड्राई एक्जिमा भी पाया जाता है और मॉइस्ट एक्जिमा भी पाया जाता है। सिम्टम्स वही हैं जो मैंने आपको बता दी हैं शुरू में। मैंने आपको बता दी, तो मैंने एक तवील फ़हरिस्त आपको बताई है कि स्किन की क्या हालत हमारे सामने आती है। सिम्टम्स वही आएंगे, लेकिन अद्वियात का इंतखाब हमने जो करना है वो उनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर करना है। कि ग्रेफाइट में ड्राई एक्जिमा भी पाया जाता है, मॉइस्ट एक्जिमा भी पाया जाता है। ग्रेफाइट में अगर ड्राई एक्जिमा पाया जा रहा है तो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगी, उसमें क्रैक्स पड़ना शुरू हो जाएंगे। और अगर मॉइस्ट एक्जिमा पाया जा रहा है तो याद रखिए ग्रेफाइट का करैक्टरिस्टिक है कि जो रतूबात होती हैं वो चिपचिपी होती हैं, लेसदार होती हैं, शहद की मानंद होती हैं। और ख़ास तौर पर अगर कान के पीछे एक्जिमा पाया जाता है तो आप ग्रेफाइट्स को ज़रूर इस्तेमाल करवाइए, उसको ज़रूर आप ट्राई कीजिए। इंशाल्लाह अपने करैक्टरिस्टिक सिम्टम की बुनियाद पर ग्रेफाइट्स जो है आपकी बहुत मदद करेगी। फिर हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन है जिसकी वजह शोहरत ही सिर्फ एक्जिमा है, वो है मेजीरियम। मजीरियम में भी शदीद ख़ारिश पाई जाती है, जलन पाई जाती है, खरिंड बनते हैं, और खरिंड जब आप उनको छीलते हैं, ख़ारिश करते हैं तो मवाद रिसता है और सर के ऊपर यूँ लगता है जैसे आपने, यानी इतने खरिंड बनते हैं कि यूँ महसूस होता है कि जैसे आपने सर के ऊपर कोई चमड़े की टोपी पहन रखी हो, कि इस कदर खरिंड बनते हैं। खरिंडों वाला जो एक्जिमा बनता है जिसमें से मवाद रिसता है, मजीरियम का करैक्टरिस्टिक है, और मजीरियम की वजह शोहरत भी एक्जिमा के हवाले से है। फिर रुस्टॉक्स हमारी बेहतरीन दवा है जो एक्जिमा में इस्तेमाल होती है। आमतौर पर रुस्टॉक्स का जो इस्तेमाल है वो जोड़ों के लिए किया जाता है, हड्डियों के अवारिस में किया जाता है, टेंडन्स के लिए किया जाता है, लिगामेंट्स के लिए किया जाता है। लेकिन जितनी बेहतरीन दवा ये हमारे जोड़ों की है, उतनी ही बेहतरीन दवा जो है ये हमारी जिल्द की इलामात के लिए। तो रुस्टॉक्स को भी हम एक्जिमा में इस्तेमाल करते हैं उसके करैक्टरिस्टिक सिम्टम की बुनियाद पर कि बेतहाशा जो है बेचैनी पाई जाती है, और उसके साथ स्केल्स बनने का रुझान जो है जिल्द के ऊपर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। पल्साटीला को इस्तेमाल किया जाता है, और पल्साटीला का भी करैक्टरिस्टिक आपके सामने है। बड़ी दफ़ा मैंने अपने लेक्चर्स में बयान किया है कि येलो पस डिस्चार्ज होती है, गर्मी से इसकी लामात बढ़ती हैं, और पेशेंट जो है खुली ठंडी हवा में अपने आप को बेहतर महसूस करता है। नेट्रोम्योर है जो
اس ایگزیما میں استعمال کی جاتی ہے جو ایگزیما ہمارے بالوں کے مارجنز کے اوپر بنتا ہے، یعنی اگر سر کے پچھلے حصے کے اوپر بالکل سر کے نیچے پچھلے حصے کی طرف جہاں پر آپ کے بال ختم ہو رہے ہیں، بالوں کے کنارے بن رہے ہیں، اگر وہاں پر ایگزیما پایا جا رہا ہے تو ہم نیٹرامیور کو استعمال کرتے ہیں۔ پھر پیٹرولیم ہے، پیٹرولیم ڈرائی ایگزیما کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اسکن بہت ڈرائی ہوتی ہے، بڑے گہرے کریکس پڑتے ہیں، بلیڈنگ ہوتی ہیں ان میں سے، اور اسکن جو ہے وہ سخت ہو جاتی ہے، رف ہو جاتی ہے، تو ایسے ایگزیما میں ہم پیٹرولیم کو استعمال کرواتے ہیں۔ پھر ہماری میڈیسن جو آتی ہے آرم آتی ہے، آرم ٹرائفلم آتی ہے، یہ ایگزیما کی بہترین دوا ہے۔ اس میں بھی شدید خارش پائی جاتی ہے، شدید جلن پائی جاتی ہے، کھجلا کھجلا کے پیشنٹ اپنا برا حال کر لیتا ہے۔ تو آپ اگر ان ادویات کے ساتھ آرم کو بھی ٹرائی کرنا چاہیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ہماری ایگزیما کی جلدی تکالیف کی کتنی بہترین دوا ہے۔ حالانکہ اس کی وجہ شہرت جو ہے نا، یہ شلجم سے بنی ہے نا دوائی، تو اس کی وجہ شہرت جو ہے نا یہ نزلہ زکام کے حوالے سے ہے۔ چھینکیں اگر بہت زیادہ آتی ہوں، ہے فیور میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے، الرجیز میں اس کا دوا کیا جاتا ہے، ناک کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں، لیکن یہ جلد کی بھی بہترین دوا ہے۔ اور میں نے آرم کے ساتھ تو ایگزیما کا ایک پیشنٹ ٹھیک کیا تھا جہاں میں مختلف ادویات کو استعمال کر چکی تھی، لیکن پیشنٹ کو آرام نہیں آ رہا تھا۔ اس کی پوری پشت جو تھی نا شدید گرمی کی وجہ سے نا جلس گئی تھی، اس کے بعد وہاں پہ خارش ہونا شروع ہو گئی، کھرنڈ بننا شروع ہو گئے، اور پیشنٹ کی جلد جو ہے وہ اتنی زیادہ ڈرائی ہو چکی تھی کہ اگر وہ تھوڑا سا بھی اسٹریچنگ کرتا تھا تو اس کو محسوس ہوتا تھا کہ جلد میں کریکس پڑ رہے ہیں اور جلد پھٹ رہی ہے۔ میں نے سلفر بھی استعمال کروائی تھی، سورائنم بھی استعمال کروائی، لیکن جو اینڈ رزلٹ مجھے ملا تھا وہ مجھے میزیریم سے بھی نہیں ملا تھا، حالانکہ میزیریم میں بھی بہت خارش پائی جاتی ہے۔ تو میرا وہ جو پیشنٹ کیور ہوا تھا یہ آرم سے ہوا تھا۔ آرم 30 میں نے استعمال کروائی تھی، اور میرا خیال ہے میں نے 4 کے 5 دن دوائی استعمال کروائی تھی، اور پیشنٹ کی وہ جو تکلیف پچھلے 4 مہینے سے چل رہی تھی، کیونکہ آپ کو اگر کوئی تکلیف ہوتی ہے تو آپ گھر نہیں بیٹھ جاتے، گرمیوں کا موسم تھا، اور پیشنٹ نے آگے صرف اتنی شکایت کی کہ اس نے شدید گرمی میں صرف پیدل چل لیا، اس نے کوئی میرا خیال ہے اس نے کہا کہ مجھے گھنٹہ ڈیڑھ پیدل چلنا پڑا تھا، گرمی میں شدید گرمی تھی، تو اس کے بعد سے میری یہ کنڈیشن سامنے آئی۔ تو وہاں پر میں اپنے کلینکل پریکٹس کے حوالے سے آپ کو بات بتا رہی ہوں، میں نے آرم کا استعمال کیا تھا، اور الحمدللہ اس سے پہلے میں مختلف دوسری دوائیاں بھی کریکٹرسٹک سمٹم کی بنیاد پر استعمال کر چکی تھی، لیکن جو آرام آیا تھا پیشنٹ کو وہ آرم سے آیا تھا۔ آپ کریکٹرسٹک سمٹم کی بنیاد پر آرسینک ایلبم کو استعمال کروا سکتے ہیں، کلکیریا کارب کو استعمال کروا سکتے ہیں، پس بہت زیادہ پڑ رہی ہے، پس بہہ رہی ہے، آپ ہیپر سلف کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ کیلنڈولا ہماری دوائی ہے جو آپ صاف کرنے کے لیے دے سکتے ہیں، ہم مرہم بنا کر لگانے کے لیے دے سکتے ہیں۔ اینٹم کروٹم کا آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایگزیما میں تو ہمارے پاس بے شمار ادویات ہیں، لیکن ٹاپ گریڈ ہماری میڈیسن جو ہیں وہ یہی ہیں جن کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ آپ ان ادویات کا استعمال کیجئے، اور سب سے ضروری جو چیز ہے وہ یہ کہ اپنے پیشنٹ کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہیے۔ اگر تیز مرچ سے اس کا ایگزیما ٹریگر کر رہا ہے اور وہ باز نہیں آ رہا، تو جب بھی وہ تیز مرچ کا استعمال کرے گا اس کا ایگزیما پھوٹ جائے گا۔ میٹھے سے اس کی علامات ورس ہو رہی ہیں، جب بھی میٹھا کھائے گا اس کا ایگزیما جو ہے ٹریگر کر جائے گا۔ اگر گرمی میں پسینے سے اس کی علامات جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں تو پھر وہ اس کا جو ایگزیما ہے وہ ٹریگر کر جائے گا۔ تو احتیاطی تدابیر اس میں بہت ضروری ہیں۔ باقی بہترین جب آپ ادویات کا انتخاب کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پیشنٹ کو آرام آ جائے گا۔ شکریہ۔